वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे मुल्की सियासत पर। एक जानिब आप देखें कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ये कहना है, जिसका हमने शुरू में भी जिक्र किया था, कि मौजूदा निज़ाम अपनी अफादियत खो चुका है और पाकिस्तान बुनियादी इस्लाहात ने सूबों या फिर इंतज़ामी यूनिट्स के क़याम, इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकिली और मौसर तर्ज़ हुक्मरानी के बगैर आगे अब नहीं बढ़ सकता। और उन्होंने ये भी साथ ही कह दिया है कि नौजवानों को सिर्फ लैपटॉप या फिर चंद हज़ार रुपए का वो जो वजीफ़ा हम देते हैं, जो गवर्नमेंट देती है, वो देकर आप मेरिट पर रोज़गार और ये यकसा मौक़े दरकार हैं, तो ये सब कुछ इनफ नहीं होगा। अब कुछ ना कुछ करना होगा, वरना ये मतलब सारे कॉकरोच की उन्होंने बात की थी, इकट्ठे हो गए तो फिर बहुत मुश्किल भी हो सकती है। इसके साथ साथ फिर कश्मीर की भी इश्यूज कुछ चल रहे हैं, कश्मीरी इलेक्शंस पर भी बात करेंगे। ये तमाम तर चीज़ें हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ इससे पहले हम सुन लेते हैं कि उन्होंने एग्जैक्टली बात कल क्या की है। साहब को सुन लेते हैं। पाकिस्तान की इस हालत में जाने में, इस हालत में यहाँ पे आज है, इसके जिम्मेदार जितने हैं वो यहाँ पे भी बैठे हुए हैं और ये सामने भी बैठे हैं। आप 10 साल बाद भी यहीं बैठे होंगे और इसी तरह तकरीर कर रहे होंगे और इसी तरह अपने मसले बयान कर रहे होंगे। इसने ऐसे का ऐसा रहना है, क्योंकि ये सिस्टम जिसके अंदर हम रह रहे हैं ये कोलैप्स कर चुका है। आप माने ना माने, नौजवानों को टैबलेट्स दे के खुश कर लेंगे नहीं। आप उनसे पूछें तो सही उनको चाहिए क्या है। अपना निज़ाम ठीक कर लें, हमें इंसाफ मिल जाए, हमें मेरिट मिल जाए, हमें जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाए, वो हम नहीं दे पाते नौजवान को। अब उस नौजवान को आप नौजवान कहें, उसको कॉकरोच कहें, उसको जो मर्जी चीज़ कहें। वजात इसी पे बात करने के लिए सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेंबर कौमी असम्बली और बिजनेस कम्युनिटी के लीडर मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो मच हो जाने का। मिर्ज़ा साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि ये जो मोहसिन नकवी साहब का बयान है, इसको आप किस तरह से देखते हैं? क्योंकि मेरे मुताबिक तो इस वक्त इस सिस्टम के सबसे बड़े बेनिफिशरी मोहसिन नकवी साहब हैं। एक तरफ वो चेयरमैन PCB, दूसरी तरफ वो वज़ीर दाखिला, उससे पहले वो CM पंजाब रहे। सो वो सिस्टम के ऊपर सवालात उठा रहे हैं। जी, ये कल मैं उसमें मौजूद था। एक्चुअली ये पाकिस्तान PCCI, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, और पाकिस्तान के बिजनेस कम्युनिटी का सबसे बड़ा ग्रुप UBG, यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप ने ये फर्स्ट पाकिस्तान इकोनॉमिक समिट रखी थी कन्वेंशन सेंटर में, जिसमें पूरे पाकिस्तान के तकरीबन 1000 के करीब, 800 के करीब ट्रेड बॉडीज के नुमाइंदे आए हुए थे, चैम्बरों के सरबराहान आए हुए थे, और ये एक बहुत बड़ा इवेंट था। उसमें हमने भी पैनल डिस्कशंस और तकरीर में हिस्सा लिया। बात ये थी कि हम ये तय करना चाह रहे थे कि हमारी सफारती सतह पे बड़ी अच्छी कारकर्दगी रही, दुनिया ने सराहा, मार्का हक में अल्लाह ताला ने जो इज्जत दी, जो फील्ड मार्शल और उनकी टीम ने पाकिस्तान के लिए करके दिखाया, विच इज अनप्रेसिडेंटेड। लेकिन माशी तौर पे हमें समरात नजर नहीं आ रहा, लोगों को मुलाजमतें नहीं मिल रही, मुल्क की एक्सपोर्ट 30 के स्केल में फंस गई है और वो ऊपर नहीं जा रही। इसी तरह हमारे जो दूसरे मसाइल हैं, जिसमें गर्दिशी कर्जे हैं, लॉस मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन एंड डिस्कोस जो है, वो हजारों अरब रुपए का सालाना नुकसान हो रहा है और वो मौजूद है अपनी जगह पे। तो इन सब चीज़ों को उन्होंने कहा कि एक ओवरऑल सिस्टम में तब्दीली लानी चाहिए। ये आपका बात बिल्कुल सही है कि पहले वो चीफ मिनिस्टर भी थे और उसके बाद हुकूमत का हिस्सा है, अहम ओहदे भी संभाल रहे हैं, और खारजा पॉलिसी में भी माशाल्लाह उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है। जनरल आसिम साहब के बिहार के कई दौरे किए उन्होंने और कामयाब दौरे किए हैं। तो मोहसिन साहब बज़ाहिर उनकी एक परसेप्शन यही है कि वो एक ऑनेस्ट और स्ट्रेट फॉरवर्ड है, और तमाम सियासी जमातों की जो रूलिंग में है, यानी जो कोलिशन में है, जिसमें PPP और मुस्लिम लीग नून है, उसकी हमायत हासिल है, लोग उनको पसंद करते हैं। लिहाजा उन्होंने कल इस जो कॉन्फ्रेंस में इकोनॉमिक समिट थी, उसमें 2-3 बातें बड़ी अहम की। एक तो उन्होंने कहा कि इंतजामी ढांचा बुरी तरह से फेल हो चुका है, लिहाजा हमें सूबे बनाने होंगे, हमें नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाने होंगे ताकि निचली सतह पे इख्तियारात और वसाइल जा सकें।
اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں ریویمپ کرنا ہوگا اپنا پورے سسٹم کو، یہ دیکھ کے کہ کیا یہ نظام جو فیل ہو جائے آگے بھی لے کے چلایا جائے، نظام میں تبدیلی لائی جائے۔ اب یہ ایک بہت بڑا، بہت بھاری، بہت ذمہ دارانہ بیان ہے۔ اب اس کے کیا معنی ہیں، مختلف لوگ بات کر رہے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ جی پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ کی طرف اشارہ تھا، تو یہ تمام چیزیں ابھی اف اینڈ بٹ ہیں، لیکن کل انہوں نے بہت کھل کے اس کے اوپر اشارہ کرا ہے، اور بزنس کمیونٹی نے ان کو یہ یقین دلایا کہ جی آپ ہمارے مسائل حل کریں، بزنس کمیونٹی کو عزت دیں، پالیسی۔ سر بالکل آپ درست فرما رہے ہیں، لیکن سر اب یہ دیکھیں کہ جس طرح سے سر نے، محسن صاحب نے باتیں کی ہیں، سارا کچھ سامنے تھا، سب لوگ سن بھی رہے تھے، ہم اس کو یہ کہہ سکتے ہیں سارٹ آف ڈیڈ لائن فار دا پاکستان پیپلز پارٹی اینڈ مسلم لیگ نون آلسو، اور یہ جو تجویز اب پیش کی جا رہی ہے، صوبوں کے والے سے بات چیت کی جا رہی ہے، کیا اس سے پیپلز پارٹی ایگری کرتی ہے؟ دیکھیں، پیپل پارٹی کا صوبوں پہ اپنا موقف ہے اور میں رسپیکٹ کرتا ہوں۔ یہ اتنے جو ساتھ ساتھ ڈسٹرکٹ لیول پہ صوبے بنائے، تو 7 ڈسٹرکٹ ہیں کراچی میں، 7 صوبے، یہ میرے تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کس طرح سے سر ڈویژن لیول پہ رکھ لیں، ڈویژن لیول پہ کر لیتے ہیں جی۔ اس میں خراجات ہوتے ہیں، آپ کو ہر صوبے کا چیف منسٹر ہوتا ہے، چیف سیکرٹری ہوتا ہے، کمشنرز ہوتے ہیں، پوری ایک ہیرارکی ہوتی ہے، تو وسائل بھی آپ کو کتنے چاہیے۔ اور جو دوسرے ملکوں کا آپ حوالہ دیکھیں کہ اس میں پہلے 30 سے اب 60 ہو گئے ہیں، تو بھائی 80 سال میں ہوا ہے، ایک 2 بڑھ کے ایک دم سے نہیں ہو گئے ہیں، کیونکہ آپ کے وسائل اگر آپ کے ساتھ نہ دیں تو انتظامی ڈھانچہ پھر فلیپ ہو جائے گا۔ یہ سب چیزیں ہیں۔ میں یہاں تک تو بڑا قائل ہوں کہ سٹی گورنمنٹ کو فعال کیا جائے، اور قومی حکومت میں، سٹی گورنمنٹ میں وسائل کے ساتھ اختیارات دیے جائیں۔ لیکن پیپلز پارٹی کو کچھ بھی کہیں، لیکن سندھ میں ہم نے سٹی گورنمنٹ، ہمارا میئر ہے، ہمارے سے مراد شہر کا میئر ہے، اور تمام سیاسی جماعتوں کے چیئرمین ہیں جو وہاں پہ ملیں گے آپ کو اس سٹی گورنمنٹ میں، جس میں پی ٹی آئی کا بھی ہے، جس میں مسلم لیگ نون کے، جس میں جماعت اسلامی کے کافی ہیں، اور پی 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 کے بھی ہیں، اور وہ اپنے اپنے ٹاؤن میں کام کروا رہے ہیں، ان کو پیسے ملتے ہیں، روڈ کٹنگ کے پیسے آتے ہیں۔ اور یہ بات بالکل میں ماننے کو تیار ہوں کہ وہ اتنے مؤثر طریقے سے نچلی سطح کے اوپر اختیارات اور وسائل کی منتقلی نہیں ہوئی ہے جو ہونی چاہیے۔ لیکن لنگڑی جو بھی کہہ لیں، ایک نظام ہے، لیکن باقی صوبوں میں تو یہ بھی نہیں ہے۔ سو ٹرو سر، پنجاب میں تو وہ بھی نہیں ہے، بالکل آپ جو نظام کی بات کریں پنجاب میں تو وہ بھی نہیں ہے۔ لیکن مرزا صاحب جو یہ بات کی ہے، لاسٹلی مجھے یہ بتائیے گا محسن نقوی صاحب کی، یہ کیا کوئی شنید ہے کہ کوئی نئی ترمیم آئے گی اس کے بعد، پھر ایک اور پریزیڈنشل نظام، یا پھر صوبے بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے اور پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اوپر کوئی اور شخصیت آگے بیٹھ جائے گی اور یہ اسی طرح سے کام کرتے رہیں گے؟ نہیں، دیکھیں انہوں نے کل یہ کہا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں بیٹھے۔ میں محسن نقوی صاحب کی میرے بہت اچھے دوست ہیں، اور میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں۔ مجھے ان کے اس بیان میں جو چیز انہوں نے بتلائی، جس پہ زور دیا ہے، وہ یہ تھا کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک کمرے میں بیٹھیں، ایک ٹیبل پہ بیٹھیں، اور یہ چیزیں ڈسکس کریں جس کو ہم کارپیٹ کے نیچے ڈالتے رہیں۔ آپ کارپیٹ کے نیچے ڈال کے اس سے کچھ نہیں حاصل ہو سکے گا۔ آپ کو آپس میں بیٹھ کے کنونس اور گیٹ کنونس کی بنیاد پہ طے کریں کہاں کس چیز کی ضرورت ہے، اور اس کو ملک کے مفاد میں اپنائیں۔ سیاسی مفادات پارٹیوں کے تھوڑا پیچھے چھوڑیں، قومی مفادات جو ہیں وہ بالا تر رکھیں، تو یہ ملک
बहुत पोटेंशियल है इसमें, बहुत आगे जा सकता है। बिल्कुल आपने सही कहा, उन्होंने कहा कि अपने इंटरनल मसाइल को भी हल करना होगा वरना ये नहीं चल पाएगा इस तरह से निज़ाम। थैंक यू सो मच। मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब हमारे साथ मौजूद थे, इन डिटेल हम बातचीत कर रहे थे जो कल स्पीच में बात की गई मोहसिन नकवी साहब की जानिब से। यहाँ पर लेते हैं एक शॉर्ट सी ब्रेक, वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा।